Look, this is it, and this time we are coming after you. And we are coming after you wherever you are. Just because you are 300 kilometers inside Pakistan doesn't mean you have impunity. क्योंकि उस जिसका खतरा है, एस्केलेशन का खतरा है कि इंडिया की तरफ से एस्केलेशन होगी, जहां छोड़ के गए से आगे बढ़ेंगे अगली दफा। भारत के मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर डॉक्टर जयशंकर ने पाकिस्तान को एक बड़ी तगड़ी किस्म की धमकी लगाई है। वी विल गो डीप इनसाइड पाकिस्तान। यही कहना था, तो फिर पाकिस्तान में अंदर की तरफ जो है, यानी कि जो एरियाज अंदर आ जाते हैं उसमें भी अटैक किया जा सकता है। बात सिर्फ बॉर्डर तक या कश्मीर तक या उधर तक ही नहीं रहेगी। भारत ने 59 डेलीगेट्स भेजे हैं शशि थरूर की सरबराही में 33 ममालिक में, वेरस पाकिस्तान ने बिलावल भुट्टो जरदारी की सरबराही में सिर्फ और सिर्फ 9 मेंबरान भेजे हैं, जो कि चंद ही ममालिक जाएंगे इंटेंशंस को खत्म करने में। वैसे तो अभी आप लोग जानते ही हैं कि कोई डेलीगेशंस वगैरह गए हुए हैं बाहर, लेकिन मेरा ख्याल है वो कोई खास रोल प्ले नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने तो बस अपनी घूमना फिरना है, शॉपिंग करनी है ठंडे ठंडे माहौल में और फिर वापस आ जाना है। इंडिया में आज फिर नरेंद्र मोदी ने एक बड़ा स्ट्रांग बयान दिया है। इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने उसने कहा है कि ये अभी ऑपरेशन सिंदूर खत्म नहीं हुआ। वो भी इससे मुराद ये है टू गिव अ मैसेज टू द कंट्रीज इन द रीजन, लुक हाउ कैपेबल इंडिया इज। और पाकिस्तान क्या करता है? पाकिस्तान साइलेंट है। इकॉनमी फ्लरिश हो रही है, कहाँ फ्लरिश हो रही है? क्या फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आई है? पाकिस्तान में कौन से कारखाने चल रहे हैं? डॉक्टर जयशंकर दोस्तों, ऑपरेशन सिंदूर के बाद भारतीय विदेश मंत्री जो हैं वो यूरोप में हैं, और यूरोपीय देशों को पाकिस्तान की जो करतूतें हैं, कायराना हरकतें हैं, वो यूरोपीय देशों को बता रहे हैं। और दोस्तों, जयशंकर ने पाकिस्तान को एक बार फिर धमकी देते हुए कहा कि तुम्हारे जो आतंकी हैं, चाहे वो पाकिस्तान में 300 किलोमीटर अंदर तक छुपे हो, भारत नहीं छोड़ेगा। अगर भारत पर दोबारा ऐसे आतंकी हमले हुए तो भारत पाकिस्तान द्वारा पाले जा रहे इन आतंकियों को चुन चुन कर मारेगा। चाहे वो 300 किलोमीटर छुपे या 400 किलोमीटर, भारत अंदर तक छुप जाएगा और मारेगा। आपने दोस्तों ऑपरेशन सिंदूर के तहत देखा होगा कि भारत ने एयर स्ट्राइक करके पाकिस्तान में जो आतंकी कैंप थे, जिन्होंने ऑपरेशन सिंदूर में कायराना हरकत की और पर्यटकों की जान ली, उन आतंकी को चुन चुन कर मारा है। ऐसे में दोस्तों, यह जयशंकर की इस धमकी को सुन पाकिस्तानी मीडिया सदमे में आ गई है और कह रही है कि देखो, इंडिया खुले तौर पर हमें धमकियां दे रहा है। पहले तो मोदी धमकी दे रहा था, उसके बाद अमित शाह, अब तो विदेश मंत्री भी धमकी दे रहा है। तो दोस्तों देखिए पाकिस्तानी मीडिया क्या क्या कह रही है, चलो आइए देखते हैं। तो जयशंकर ने पाकिस्तान को एक बड़ी तगड़ी किस्म की धमकी लगाई है और उन्होंने कहा जनाब कि हम आपके ऊपर जो है ना वो हम हमला कर देंगे। वी विल गो डीप इनसाइड पाकिस्तान। ये देखें। So this is what basically, ये एक उन्होंने बेल्जियन न्यूज़पेपर को इंटरव्यू दिया और उन्होंने सीधा सीधा ये कह दिया कि भैया हम आपको इग्नोर नहीं करेंगे, ठीक है, और हम आपको जो है वो विल गो डीप इनसाइड। एंड दिस इज व्हाट द पॉलिटिको हैज आल्सो एक्सप्लेन्ड। सो डॉक्टर जयशंकर बेसिकली इज टेकिंग अ टफ लाइन ऑन पाकिस्तान। And that tough line is definitely makes the case कि इंडिया समझता है कि nobody can stop us, nobody can tell us, nobody can educate us, nobody can warn us, nobody can tell us what to do and what not to do. हमें कोई बंदा ये ना बताए हमने क्या करना है। हम एक आज़ाद मुल्क हैं। We will not listen to any country. We will not pay attention to any country. And it will be decided by us, only by us. ये सिर्फ हम ही डिसाइड करेंगे और कोई बंदा इसमें डिसाइड नहीं कर सकता। दिस इज अ पर्सपेक्टिव दैट इज कमिंग फ्रॉम इंडिया। अब पाकिस्तान क्या कहता है? पाकिस्तान खामोश है। इससे मुराद ये है टू गिव अ मैसेज टू द कंट्रीज इन द रीजन, लुक हाउ कैपेबल इंडिया इज। और पाकिस्तान क्या करता है? पाकिस्तान साइलेंट है। ऐसा लगा भारत को कि फिर किसी किस्म का अटैक हुआ, या ऑफ कोर्स उन्होंने एक टेररिज्म को ही लेकर बात की होगी, बात की है और उनका यही कहना था। तो फिर पाकिस्तान में अंदर की तरफ जो है, यानी कि जो एरियाज अंदर आ जाते हैं उसमें भी अटैक किया जा सकता है। बात सिर्फ बॉर्डर तक या कश्मीर तक या उधर तक ही नहीं रहेगी। इस बात को
ظاہر ہے کہ پاکستان میں جو ہے بہت سیریسلی لیا جا رہا ہے، اور کبھی ہم نے ڈاکٹر جے شنکر کو اس طرح سے بات کرتے نہیں دیکھا یا نہیں سنا. وہ ہمیشہ سے بہت ہی بیلنس رہ کے بات کرتے ہیں، لیکن اس بار لگ رہا ہے کہ انہوں نے جو اسٹیٹمنٹ دیا ہے وہ کافی سخت قسم کا اسٹیٹمنٹ ہے، کافی سیریس ہو کے بات کی جا رہی ہے، اور پاکستان کو شاید وارن بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر کوئی قسم کا بھی اٹیک یا نقصان بھارت میں ہوا تو بھارت کی طرف سے پاکستان کے اندر کی طرف جو ہے وہ اٹیک کیا جا سکتا ہے. اور ظاہر ہے کہ وہ اٹیک وہ نہ تو فورسز کے اوپر کرنے کو کہہ رہے ہیں، نہ ہی وہ عام سٹیزنز کے اوپر کرنے کو کہہ رہے ہیں. وہ جو ٹیرر آؤٹ فٹس جو بتائے جاتے ہیں پاکستان میں، یا جو ٹیرر کیمپس ہیں، یا جو ٹیررسٹ یہاں پر کہے جاتے ہیں، چاہے وہ حافظ سعید ہو، چاہے وہ مسعود اظہر ہو، اور اسی طرح کے دوسرے کئی لوگ، ان کے ٹھکانوں پر اٹیک کرنے کی بات کی جا رہی ہے. اور یہی کہا جا رہا ہے کہ ان کے ٹھکانے اگر پاکستان میں اندر کی طرف ہیں تو وہاں پر بھی اٹیک کیا جا سکتا ہے. آپریشن سندور کے بعد بہت سے لوگوں کا خیال یہ ہے پاکستان میں کہ نواز شریف صاحب کی کوئی سٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے. نواز شریف صاحب نے کوئی بات بھی ایسی نہیں کہی ہے جس سے کہ یہ ظاہر ہو کہ وہ بھارت سے ناراض ہیں یا اس آپریشن سے ناراض ہیں یا کسی قسم کا بھی وہ ان کو کوئی کہہ لیجیے اپسیٹ ہے. لیکن بہت سے لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ کیونکہ نواز شریف صاحب کی جو ہے وہ پی ایم مودی کے ساتھ اچھی دوستی رہی ہے، اور جیسے سبھی جانتے ہیں کہ وہ مریم نواز کی بیٹی کی شادی میں بھی مودی جی آئے تھے، تو اس کو لے کر شاید نواز شریف جو ہے وہ بات نہیں کر رہے ہیں. لیکن دوسری طرف جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کی سٹیٹمنٹس پہ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ چلتی رہتی ہے. وہ چاہے کہیں بھی جائیں، کسی بھی ٹاپک کے اوپر بات کرنے کے لیے جائیں، وہ بیچ میں کہیں نہ کہیں سے یہ ضرور لے آتے ہیں کہ جی بھارت نے اٹیک کیا تھا اور ہم نے جواب دیا، اور اگر دوبارہ ہوا تو ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے. اس قسم کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کی طرف سے بھی چلتی جا رہی ہے. ویسے تو ابھی معاملہ جو ہے وہ کافی حد تک کہا یہ جاتا ہے اور دیکھنے میں یہی آتا ہے کہ تھوڑا ٹھنڈا پڑ گیا ہے، اور دونوں طرف جو ہے وہ کوشش یہی کی جا رہی ہے کہ معاملات خراب نہ ہوں. لیکن ظاہر ہے کہ ہمارے پولیٹیشنز جو ہیں ان کی طرف سے بھی ابھی تک اسٹیٹمنٹ کوئی نہ کوئی آ جاتی ہے کہ جی ہم نے بہت بڑا مقابلہ جیت لیا، ہم نے بہت بڑا تیر مار لیا، ہم نے جنگ جیت لی، ہم نے یہ کر لیا. وہی سب کچھ جو 65, 71 اور باقی کی جو بھارت کے ساتھ ہمارے کلیشز رہے اس کے وقت ہم اپنی اسٹیٹمنٹ دیکھا کرتے ہیں، اسی قسم کی اسٹیٹمنٹ اس وقت بھی چل رہی ہیں. اور ساتھ ساتھ بھارت کی طرف سے بھی ویسے تو دیکھنے میں یہی آیا ہے کہ وہ لوگ بھی اب باقی دنیا کی بھی بات کرنے لگے ہیں، چاہے ان کے ٹی وی چینلز ہوں، چاہے ان کے یوٹیوبرز ہوں. اب وہ ذرا رشیا اور اسرائیل اور یہاں وہاں کی بھی بات کر رہے ہیں، ورنہ پہلے تو صرف ہندوستان پاکستان ہو رہا تھا. لیکن اس کے باوجود بیچ بیچ میں کچھ اسٹیٹمنٹس یا کچھ سخت قسم کے اسٹیٹمنٹس جو ہیں دونوں طرف کے جو لیڈرز ہیں، دونوں طرف کے جو پولیٹیشنز ہیں ان کی طرف سے آ جاتی ہیں. اور اسی کو دیکھتے ہوئے اب جو کہہ لیجیے کہ جو ڈاکٹر جے شنکر نے جو انٹرویو دیا ہے اس میں انہوں نے یہی بات کی ہے